बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप सब व्यूवर्स को राविया वॉइस में खुशामदीद। नाजरीन, हम सब ये जानते हैं कि हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने 7 जमीनों, पानी और हवा पर बादशाही अता फरमाई थी। दुनिया की हर जुबान, जानवरों की हर बोली की समझ हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम को अता की गई थी। जमीन के अंदर छुपे हुए खजानों को वो एक नजर में जान जाते थे और जिन्नात उनके हर हुक्म की तामील करते थे। हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम का शाही तख्त जिन्नों ने ही बनाया था और जब हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम का तख्त हवा में निकलता था तो तमाम परिंदे उनके तख्त के गिर्द आकर परों का साया करते और जिन्नात की फौज उनके तख्त के दाएं जानिब होती थी। रिवायत है कि हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम अपने शाही तख्त पर बैठे जा रहे थे। उनके साथ वजीरों और जिन्नात का एक बहुत बड़ा काफिला था। तो सफर के दौरान हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम को फरिश्तों की तस्बीह की आवाज सुनाई दी कि वो अपने रब से मुखातिब थे कि ए सारे जहानों के मालिक अजीम, तूने हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम जैसी हुकूमत और बादशाहत किसी जिन्नो बशर को नहीं दी। तो अल्लाह ताला ने फरमाया कि ए फरिश्तों, मैंने सुलेमान को मशरिक और मगरिब की बादशाही सौंपी है और इनको नबूवत से भी सरफराज किया है। लेकिन इसके बावजूद सुलेमान में गरूर और तकब्बर बिल्कुल भी नहीं है और अगर इनको थोड़ा सा भी गरूर और तकब्बर होता तो मैं इनको हवा में ले जाकर जमीन पर डाल देता और फिर इनको तख्त समेत तबाह कर देता। हजरत सुलेमान ने जब ये सुना तो वो फौरन बारगाह इलाही में सजदा रेज हो गए। जैसे ही उनका तख्त जमीन पर आया तो वहां चूंटियों की एक बस्ती थी, जैसा कि कुरान पाक में भी इसका जिक्र है, जिसका तर्जुमा है कि जब सुलेमान अलैहिस्सलाम पहुंचे चूंटियों की एक बस्ती में तो चूंटियों के सरदार ने कहा कि अपने घरों में घुस जाओ, वरना हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम का लश्कर सबको पीस डालेगा। तो हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने चूंटियों के सरदार शाह मोर को अपने हाथ पर रखकर पूछा कि ए शाह मोर, तुमने अपने लश्कर को ये क्यों कहा कि अपने घरों में चले जाओ? क्या तुमने कभी देखा कि मुझसे कोई जुल्म हुआ है? चूंटी ने कहा कि ए अल्लाह के नबी, हमने कभी ये नहीं देखा कि आपने किसी जानदार पर जुल्म किया हो। हम तो अपनी हिफाजत की खातिर बिलों में जा रहे थे कि आपके लश्कर के पैरों तले ना रौंदे जाएं। हजरत सुलेमान ने कहा कि तुम अपनी चूंटियों पर ऐसे ही शफकत करती हो? चूंटी बोली, जी हजरत, इनकी खुशी में मेरी खुशी है और इनका गम भी मेरा गम है और ये मुझ पर फर्ज है क्योंकि अल्लाह ने मुझे इनका बादशाह बनाया है और अगर एक चूंटी भी कहीं मर जाए तो मैं उसे उठाकर घर पहुंचाती हूँ। हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने फिर पूछा कि बताओ, तुम्हारी सल्तनत बेहतर है या मेरी सल्तनत बेहतर है? चूंटी ने जवाब दिया कि हजरत, मेरी सल्तनत आपकी सल्तनत से बेहतर है क्योंकि हवा आपके तख्त को उठाती है और फिर तख्ते शाही आपको उठाकर चलता है। इस तमाम काम में बहुत तकल्लुफ है। हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम हंसकर पूछने लगे कि ये सब बातें तुम्हें किस तरह मालूम हैं? शाहमोर ने कहा कि या नबी, अगर अल्लाह ने आपको अक्ल अता फरमाई है वैसे ही हम कमजोरों को भी अक्ल दी है और अगर आप इजाजत दें तो मैं चंद सवाल आपसे पूछना चाहती हूँ। हजरत सुलेमान की इजाजत के बाद चूंटी ने कहा कि ए हजरत, अल्लाह ने आपको ये जो अंगूठी दी है इसका क्या राज है? हजरत सुलेमान ने कहा, मैं तो ये नहीं जानता, तुम ही बताओ। शाहमोर ने कहा कि खुदा ने आपको मशरिक और मगरिब और कोहकाफ की सल्तनत दी है और इस तमाम अजीम शान सल्तनत की कीमत सिर्फ अंगूठी में कैद ये नगीना है, ताकि आपको ये मालूम हो कि दुनिया की हकीकत कुछ भी नहीं है। फिर चूंटी ने सवाल किया कि ये हवा अल्लाह ताला ने आपके मातहत की है, इसमें क्या राज है?
حضرت سلیمان نے پوچھا کہ مجھے نہیں معلوم اس میں کیا راز ہے، تم ہی بتاؤ۔ چیونٹی نے کہا اس کا مطلب ہے کہ موت کے بعد آپ کو دنیا ہوا جیسی معلوم ہوگی اور آپ کو ایسا لگے گا کہ جیسے یہ زندگی صرف چند لمحوں کی تھی اور اس کے بعد ختم ہوگی، بس ہوا کے جھونکے کی طرح آئی اور چلی گئی۔ آگے جا کر چیونٹی نے حضرت سلیمان علیہ السلام سے بہت عجیب سی بات کی اور اس کا ذکر قرآن پاک میں بھی ملتا ہے۔ چیونٹی نے کہا کہ اے اللہ کے نبی، ایک دفعہ آپ نے اللہ تعالیٰ سے دعا کی تھی کہ اے میرے پروردگار، میری مغفرت کر اور مجھے ایسا ملک بخش دے کہ ایسی سلطنت کسی کو نہ بخشی ہو، بے شک تو سب سے زیادہ بخشنے والا ہے۔ آپ کے اس سوال سے حسد کی بو آتی تھی کہ پیغمبروں کی یہ شان نہیں ہے، اور آپ اچھی طرح جانتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ سارے جہاں کا مالک ہے، وہ جسے چاہے بادشاہی دے دے، جسے چاہے نہ دے۔ حضرت سلیمان علیہ السلام یہ سب باتیں سن کر بہت روئے اور چیونٹی سے کہا کہ تم بہت عقل مند ہو، مجھے کوئی نصیحت کرو۔ اس نے کہا کہ اللہ نے آپ کو نبوت بخشی ہے اور جہانوں کی بادشاہت بھی دی ہے، آپ ہمیشہ عدل و انصاف کا ساتھ دینا اور مظلوم کی آواز ہمیشہ سننا، کیونکہ مظلوم کی آواز وہ واحد چیز ہے جو اللہ تک فوراً پہنچ جاتی ہے۔ اس کے بعد حضرت سلیمان نے واپسی کا ارادہ کیا تو بادشاہ شامور نے کہا کہ آپ یہاں سے کچھ کھا کر جائیں، تو چیونٹیوں نے آپ کے لشکر کے آگے ایک ٹڈی کی ران رکھ دی۔ یہ دیکھ کر آپ ہنس کر بولے کہ اتنے بڑے لشکر کے لیے یہ ٹڈی کی ران کیا کافی ہوگی؟ چیونٹیوں کے سردار نے جواب دیا کہ حضرت آپ اس ران کو کم نہ سمجھیں اور اللہ کی قدرت دیکھیں، اس میں بھی بہت برکت ہے۔ روایت ہے کہ حضرت سلیمان علیہ السلام اور ان کا لشکر اس ران کو کھا کر بہت مطمئن ہوئے اور بعد میں بھی اس میں سے کچھ حصہ باقی رہا۔ یہ سب دیکھ کر حضرت سلیمان اللہ کے حضور دیر تک سجدے میں رہے کہ اے پروردگار، تیری قدرت بے انتہا ہے اور تو بے شک عظمت اور بزرگی کے لائق ہے۔ ناظرین، آپ کی سپورٹ کا شکریہ۔ اگر آپ چینل پر نئے ہیں یا ابھی تک آپ نے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو راویہ وائس کو سبسکرائب کر کے ہمیں اپنی موجودگی کا احساس دلائیں اور بیل آئیکن کو بھی ضرور پریس کر دیں، اور کمنٹ سیکشن میں اپنی قیمتی رائے کا بھی اظہار ضرور کیا کریں تاکہ ہم چینل کو اور بھی بہتر بنا سکیں۔ آپ کی رائے اور سپورٹ سے ہی ہم چینل پر مزید محنت کر سکیں گے اور آپ تک نالج سے بھرپور ویڈیو بھی پہنچاتے رہیں گے۔ آپ سب کا شکریہ۔